अच्छा, 9वीं आयत है। उख्तुलू यूसुफा अवित्रहू। उख्तुलू बाबे नजर, बाबे नून से है। नजरा यंजुरू उन्जुर, खतला यख्तुलू उख्तुल। अब ये जमा का सीगा है, वो अलिफ आ गया। उख्तुलू कत्ल कर दो, यूसुफा यूसुफ को, अवित्रहू या उसको फेंक दो। ये हु जमीर अगेन यूसुफ की तरफ है। अवित्रहू फेंक दो, हु यूसुफ को, अर्जन क्या है ये, यक्लो जो दूर की जमीन होती है ना, कहीं दूर किसी जमीन में दूर। जाकर भी फेंक दो उसे, या तो कत्ल कर दो या कहीं दूर किसी जमीन में उसे फेंका वो। यक्लु लकुम वजहु अबीकुम व तकूनु मिन बादिही कौमन सालिहीन। ये कर दो तुम, उसके बाद नेक बन जाना, साले बन जाना। ये कर लो, बाद में अल्लाह गफूर रहीम है, माफी चाह लो, बख्शिश चाह लो। ये इनकी खाम ख्याली है। ये जब तक किसी के साथ कोई जुल्म होता है, मजलूम खुद माफ नहीं करता, तब तक गुनाह माफ नहीं होता। नहीं, नहीं होता। हाँ, अल्लाह का ये दो चीजें ही, हुकूकुल इबाद है, हुकूकुल ला है। हुकूकुल ला। ला में अल्लाह अपने तईन जो भी हमारे से गफलत कोताही वगैरह हो जाती है, वो अल्लाह चाहे तो माफ कर दे, अल्लाह खुद माफ कर दे। लेकिन ये जो हुकूकुल इबाद है, अगर किसी के तई कोई दिल आजारी हो गई, या किसी को कोई कत्ल कर दिया, या कोई मार दिया, या कोई भी जख्म पहुंचाया उसे, तो उन्हें खुद माफ करे तक का माफ नहीं होता। ये इनकी खाम ख्याली। बाद में अल्लाह से तौबा कर लो, अब मार दो, अब तुम्हारे आड़े है ना, तुम्हारे हलक का कांटा बना हुआ है, तुम्हारे रास्ते में खड़ा है, इसको मार दो। बाद में नेक बन जाना, बड़े साले बन जाना। उख्तुलू मार डालो, यूसुफा मार। यूसुफ को, उसको। अवित्रहु या उसको कहीं दूर फेंक कर आ जाओ, अर्जन किसी सरजमीन में, यखलू खाली हो जाए, खला यखलू खाली हो जाए, यानी उन्हें हट गया तो तुम्हारी जगह खाली हो गई ना, तुम्हारी तरफ पूरी तवज्जो मिल जाती है तुम्हारे बाप की। लकुम तुम्हारे लिए जगह खाली हो जाती है उसकी। वजहू मुंह यानी तवज्जा, वज बोलते मुंह को। अब यहाँ मतलब क्या है, बाप की तवज्जो तवज्जो। तुम्हारी तरफ हो जाती है। अभी तुम, तुम्हारे बाप की तुम्हारे। तवज्जो तुम्हारी तरफ हो जाती है। ओ तकूनो और तुम हो जाओ, मिम वादिही ये काम करने के बाद, यानी ये फेंक डालती या नहीं तो कत्ल कर देती ना, इतना बड़ा जुर्म का इर्तिकाब करने के बाद, कौमन सालिहीन नेक बन जाना, साले बन जाना, माफी चाह लेना अल्लाह से, और नेक बन जाना बाद में। अब इसका हल इन लोगों ने ये फाइंड आउट किया कि यूसुफ को कत्ल ही कर डालो, या उसे किसी और दूर की सरजमीन में फेंकाओ, ताकि तुम्हारे वालिद की सारी तवज्जो खालिस तुम्हारी तरफ, पूरी की पूरी तुम्हारी तरफ हो जाए। और ये सब करने के बाद फिर तौबा करके नेक बन जाना, साले बन जाना। ज्यादा से ज्यादा इन्हों क्या समझ रही, एक गुनाह है ना, एक बच्चे को कत्ल करना, या एक बच्चे को कहीं दूर जमीन में फेंकाना, ये कोई बड़ा गुनाह नहीं है। खाली फेंक डाल रही हूँ उसे कहीं, जी लेता कहीं जाको। हर गुनाह की माफी तौबा से हो सकती है, चुनाचे तौबा मांग कर फिर सारी उम्र नेकी करते रहना। ये एक गुनाह आप कर देना, फिर बाद में तौबा कर को अच्छे हो जाना, नेक बन जाना, फिर सारी उम्र नेकी करेंगे। अब ये एक जो मुसीबत आई है, इसको टला लेंगे। हालांकि किसी बंदे पर अगर जुल्म किया जाए, तो उसकी माफी सिर्फ तौबा से नहीं होती, जब तक कि वो मजलूम माफ ना करे। उन्हें खुद माफ करना, जो उसके तई तकलीफ हुई है, उन्हें खुद माफ करे तो माफ होती है। ये इनकी गलत फहमी है। इस जुमले की एक और तफसीर भी मुमकिन है, वो ये है कि उसका मतलब ये नहीं था कि हम बाद में नेक बन जाएंगे, बल्कि इन अल्फाज का तर्जुमा ये है कि ये सब करने के बाद तुम्हारे काम, सारे काम दुरुस्त हो जाएंगे। यानी वालिद की तरफ से कोई इम्तियाजी सलूक का अंदेशा नहीं रहेगा, डिफरेंशिएशन का ये जो है एक तरफा ये वो नहीं रहेगा। कुरान करीम के अल्फाज में इस मानी की भी गुंजाइश मौजूद है, यानी ये भी है, या साले बन जाने की भी बात है, लेकिन वो ज्यादा मौजू है। यानी इन्हों जो सोच रही, अब ये काम कर देंगे, ये गुनाह कर देंगे, उसके बाद तौबा कर ले को अच्छे हो जाएंगे। अब इनमें से एक कोई है जो थोड़ा भला मानस है, जो आला जर्फ, जो कुछ जर्फ रखता है, अच्छा जर्फ रखता है, इन्हें क्या बोल रहा है इनकी साजिश पर।
قال قائل منهم لا تقتلوا یوسفا، کہنے والا، قائل کہنے والا، قالا کہا، ان لوگوں میں سے ہی، یہ 10 لڑکوں میں سے ہی، 10 بھائیوں میں سے ایک کہنے والا بھائی، منہم انہی میں سے، کہہ رہا ہے لا تقتلوا یوسفا، یوسف کو مت نہ قتل کرو، قتل کرو، وہ الخوہ اور اس کو ڈال دو، فی غیابت الجب، کسی گہرے کنویں میں، گہرا کنواں کسے بولتے ہیں؟ اندھیرا بہت کنواں، گھڑا اندر ہوتا نا وہ، ہاں اندھا. غیابہ بولے تو اندھیرا کنواں، اندھا کنواں، اندھا ہم، کنواں سے مطلب کیا بولے تو تاریکی کس میں رہتی ہے، زیادہ ڈیپ رہا تو زیادہ تاریکی ڈیپ رہتی رہا تو. ہے، تو ڈیپ کنویں میں جا کو، غیابہ اندھا یعنی گہرا کنواں، جب بھی بولے تو کنواں، کنویں میں ڈالنا جاؤ، یلتقط ہو اٹھا لے اس کو، کوئی آ کر اٹھا لے گا، بازو کوئی سیارہ، وہاں سے جو قافلے پاس ہوتے تھے، اب انہوں پانی لینے تو آنا ہی ہے، کنویں کے پاس پانی لینے آنا، اور دوسرا کوئی سورس نہیں تھا تب راہگیروں کو، جو مسافر چلتے تھے، مسافر جو راستہ طے کرتے تھے ان کو، تو کوئی آئے گا، کوئی سیارہ آئے گا، سیارہ کسے بولتے ہیں؟ ٹیکسی، مسافر مسافر، ہاں مسافر کو. نہیں بھائی، مسافر نہیں، مسافر ہم، مسافر نہیں ہے، سیارہ ٹیکسی ہے، ٹیکسی. ٹیکسی، ٹیکسی، ٹیکسی کے اوپر لکھا ہوتا ہے سیارہ بول کو، آپ اچھا اچھا. عربی ممالک، عرب ممالک کو گئے تو ہم، سیارہ بول کو لکھا ہوا ہوتا ہے، اچھا اوکے. اچھا اچھا، ٹیکسی، ٹیکسی، کمیوٹیشن کا سورس آف کمیوٹیشن، ہم، جانے آنے کی سواری، سیارہ، کوئی سیارہ آئے گا، ہاں، تو تب ٹیکسیز نہیں ہوتے ہوں گے، کوئی ہاں، کیا وہ بیل گاڑی ہوتی ہوں گی یا کوئی اور ہوتا ہوں گا، مطلب کوئی کمیوٹیشن کا ذریعہ، وہ آئے گا، چلتا پھرتا مسافر کوئی آئے گا، اور اگر کنتم فاعلین، تمہارے پاس کیا تو بھی یہ مسافر کا یہ دیا ہے کیا یہاں سیارہ کو نہیں، نہیں ترجمے میں، یہ ترجمے میں ہاں، سیارہ، ٹریولر بولا، ہاں ٹریولر بول کو ہے نہیں، ہاں ہاں، سیارہ بولے تو ہم، ٹیکسی بھی، اور وہ جو کمیوٹیشن کا یہ لیتی، یہ بھی ٹھیک ہے، مسافر کوئی آتا ہے، ہم، پانی لینے آتا ہے تو انہیں لے کر جاتا ہے، لیکن سیارہ کا لفظی ترجمہ یہ کیا ہوتا ہم، ہے، کمیوٹیشن کا سورس، کوئی کمیونیکیشن. گاڑی ہو یا کوئی ٹیکسی ہو یا کوئی چیز، ان اگر کنتم فاعلین، اگر تم کچھ کرنا ہی ہے، اس میں سے ان لوگوں میں سے یہ بھائی بول رہا ہے، وہ کون روایتوں میں آتا ہے کہ یہودا بول رہا ہے، بڑا بھائی، سب سے بڑا بھائی، تھوڑا اسے عقل ہے، کوئی اسے ذرا ظرف بھی ہے، اعلیٰ ظرف رکھتا ہے انہیں، تو انہیں کیا بول رہا ہے، نہیں بھائی قتل کرو نہ کو، اگر تمہیں کرنا ہی ہے، ان کنتم فاعلین، اگر تمہیں کچھ کرنا ہی ہے، اس کے ساتھ کوئی غلط کام تمہیں کرنا ہی ہے، تو یہ کرو کہ اسے کہیں چھوڑ دو، کسی دور اس میں چھوڑ دو، یا کوئی کنویں میں چھوڑ دو اسے، کوئی آئے گا ڈول ڈالے گا، پھر وہ دیکھے گا، کوئی لے کر جائے گا اسے، جی لے گا وہ، مارو مت، انہی میں سے ایک کہنے والے نے کہا یوسف کو قتل تو نہ کرو تم، البتہ اگر تمہیں کچھ کرنا ہی ہے تو اسے کسی اندھے کنویں میں پھینکاؤ، تاکہ کوئی قافلہ آ کر اسے اٹھا کر لے جائے۔ اب آ گئے یہ سب پلان بنا کو ابا کے پاس آ گئے، ایسا معلوم ہوتا ہے کہ اس سے پہلے بھی کئی بار انہوں نے کوشش کی ہے اپنے ساتھ لے جانے کی، اور کچھ ان کے ساتھ برا کرنے کی کوشش کی ہے، بھیجو ابا ہمارے ساتھ بھیج دو، ہم اسے کھلا پھرا کے لائیں گے، اس کا بھی دل بہل جائے گا، پکنک ہو جائے گی، ایسا شاید اس سے پہلے بھی کوشش کی ہے، یہ انداز بیان سے معلوم ہو رہا ہے،